Assalamu alaikum. Welcome to the Helix Pharmaceutical Podcast on World Mental Health Day. Today our guest is the senior most mental health professional of Rahimah Khan, Professor Ali Burhan Mustafa. सर कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम। आप ठीक हैं? सर हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि व्हाट इज मेंटल हेल्थ वेलबींग? मेंटल हेल्थ जिसे हम ज़हनी सेहत भी कहते हैं, इसका जो बुनियादी मकसद है ये मैं वो बता रहा हूँ जो WHO की डेफिनेशन है कि एक ऐसी कैफियत का नाम है जिसमें इंसान खुद अपने आप से दो सवालात करे कि क्या मैं इफेक्टिव हूँ मतलब मैं क्या फ़ायदेमंद हूँ अपनी ज़ात के लिए और दूसरों के लिए। अगर ये कैफियत आ रही है आपके अंदर तो इसका मतलब है मेंटल हेल्थ बेहतर है। अगर ये स्टेट ऑफ वेल बीइंग ये बेहतरी नहीं आ रही है तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं कोई मसला है। और इसको समझने का आसान तरीका ये है कि आप अपने इर्द गिर्द जहाँ काम कर रहे हैं क्या उसमें दिल लगता है आपका? क्या फैमिली के इश्यूज में आपका दिल लग रहा है? अगर ये नहीं कर पा रहे हैं आप तो इसका मतलब कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, कहीं ना कहीं गुस्सा चिड़चिड़ापन आ रहा है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं मेंटल हेल्थ कॉम्प्रोमाइज हो रही है। सर अक्टूबर के मंथ में वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे सेलिब्रेट किया जाता है। सर आप क्या समझते हैं सर ये क्यों जरूरी है? मेंटल हेल्थ डे मनाना बड़ा ज़रूरी है। दुनिया भर में एक अवेयरनेस कैंपेन जहां दुनिया एक नुक्ते पर आके मुत्तफिक हो कि मेंटल हेल्थ है क्या, ज़हनी सेहत किसे कहते हैं। इस मरतबा की जो थीम है वो ह्यूमन राइट्स से मुताल्लिक है। ये समझने की ज़रूरत है जहां जहां मेंटल हेल्थ है वहां स्टिग्मा है, और जहां स्टिग्मा है वहां ह्यूमन राइट्स आएंगे। तो इंसानी हकूक की बात करना बड़ा ज़रूरी है, चाहे मेंटल हेल्थ के कोई भी इश्यूज हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपके सामने ले लेता हूँ। जिस तरह अभी आजकल में एक केस हुआ था ज़ैनब का। अब ज़ैनब का जो केस का जो विक्टिम है और जिसने किया, उसमें सारा कुछ किया गया सवाई मेंटल हेल्थ असेसमेंट के। ये नहीं सोचा गया कि आखिर उसने ये क्राइम क्यों किया और वो इस तक कैसे पहुंचा कि वो एक बुलियर बन गया सोसाइटी में। इसी तरह नूर मुकद्दम केस है, ये दूसरा बड़ा केस है जो आजकल मीडिया में बहुत ऑन है। इसके ऊपर मीडिया में बात तो हो रही है लेकिन जो असल बात होनी चाहिए वो नहीं हो रही कि आखिर ये पर्सनालिटी जो डेवलप हुई है ये एक रात में तो नहीं बनी ना, इसको एक टाइम तो चाहिए होगा। आखिर वो पहले क्या था, फिर क्यों बना ऐसा कि इस हद तक आ गया कि क्राइम हो गया, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन शुरू हुई। इसलिए इंपॉर्टेंट है मेंटल हेल्थ पे काम करना। दुनिया में मेंटल हेल्थ पे काम इसलिए किया जाता है ताकि लोगों के राइट्स महफूज रहें, ताकि मेंटल वेलबीइंग बेहतर हो और आप ज्यादा इफेक्टिवली रोल अदा कर सकें दुनिया के लिए। तो इसलिए काम किया जाता है। सर आपने बात ऑब्जर्व की होगी अपने मिलने वालों में या पेशेंट्स में या जानने वालों में कि लोग साइकियाट्रिस्ट के पास जाते हुए शर्म महसूस करते हैं और जाते हुए हिचकिचाते हैं। उनके फैमिली मेंबर्स उनको ला रहे होते हैं साइकियाट्रिस्ट के पास, वो खुद से चल के नहीं आते। तो क्या सर मेंटल इलनेस एक स्टिग्मा है? हाँ, स्टिग्मा जिसे हम कहते हैं आम जबान में कि स्टिग्मा है साइकियाट्रिस्ट के पास जाना। लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जो शरह है वो 44% है, यानी हर 2-2.5 में से एक शख्स किसी ना किसी ज़हनी आर्जे में मुब्तला है। तो मैंने अब जो देखा है, जो चेंज आया है शायद कोशिशों की वजह से भी, कि अब लोग शायद उतना आर महसूस नहीं करते हैं। मैं रहीमिया खान में बैठा हूँ, एक जनूबी पंजाब में, यूँ समझ लें कंट्री साइड की तरफ बैठा हूँ, लेकिन यहाँ भी अब लोग आके बात करते हैं। ये एक अच्छा साइन है और इसे हमें एक्नॉलेज करना चाहिए। जहां है प्रॉब्लम कि मुझे ये टैबू है, ये स्टिग्मा है, इसको हम दूर ही तब कर सकते हैं जब साइकियाट्रिस्ट मौजूद होंगे। और जो साइकियाट्रिस्ट की तादाद बढ़ती जा रही है, जो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स बढ़ते जा रहे हैं, तो ये स्टिग्मा खत्म होता जा रहा है। इसको आप यूं मिसाल ले लें, जैसे किसी जमाने में दाइयां होती थी, आज गायनेकोलॉजिस्ट आ गई हैं। आज कल तक साइकियाट्रिस्ट अवेलेबल नहीं थे तो एक स्टिग्मा था। आज साइकियाट्रिस्ट आना शुरू हो गए हैं। अब रहीमिया खान में अल्हम्दुलिल्लाह 10 से ज्यादा साइकियाट्रिस्ट यहाँ मौजूद है, तो आज उतना स्टिग्मा नहीं है, लोग बात करने को तैयार हैं।
لوگوں کو اپنی ہیلتھ چاہیے. ہمیں صرف ان کو یہ سمجھانا ہے کہ آپ کا اصل ڈاکٹر کہاں ہے اور کس کے پاس آپ کو جانا چاہیے اور کہاں اس کا علاج بہتر ہو سکتا ہے. بس یہ کام ہم نے کرنا ہے. تو اس کے اوپر ہم نے کوششیں کی اور الحمدللہ اس کے کافی اچھے نتائج ہمیں ملے. سر کسی بھی شخص کو کیسے پتا چلے کہ وہ مینٹل النس کا شکار ہے؟ کیونکہ جب تک اسے یہ پتہ نہیں چلے گا وہ اپنا علاج نہیں کروا سکتا. ہاں، اس میں دو طرح کے امراض ہیں جن کا ذکر آپ کر رہے ہیں، جس میں جب یہ لگنے لگے، یہی میں نے آپ کو شروع میں عرض کیا، جب یہ لگنے لگے کہ میرا کام متاثر ہو رہا ہے، جب یہ لگنے لگے کہ میری فیملی میں میرے ریلیشن شپ خراب ہو رہے ہیں، جب مجھے یہ لگنے لگے میری نیند خراب ہو رہی ہے، میری بھوک خراب ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے مجھے کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہے. اب جب ہم مسئلے کے لیے نکلتے ہیں اور ٹیسٹ کراتے ہیں اور ٹیسٹوں میں کچھ نہیں آ رہا ہوتا، ڈاکٹرز کو کچھ سمجھ نہیں آتا، اس کا مطلب ہے اب کچھ نہ کچھ مینٹل ہیلتھ کے ایشوز ہیں. تو ایک لمحے کے لیے سوچ لینا چاہیے مینٹل ہیلتھ کیا ہے. مینٹل ہیلتھ کچھ نہیں ہے غصہ، چڑچڑاپن، تیزابیت، گیس کا گولا، پٹھوں میں کھچاؤ، تناؤ، ایون سو مچ سو پیشاب کے قطروں کا بار بار آنا، احتلام، مردانہ کمزوری، یہ سب کے سب کہیں نہ کہیں مینٹل ہیلتھ کے ساتھ اس کا تعلق ہے. تو اگر یہ کہیں سے بھی یہ مسائل آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پھر مینٹل ہیلتھ کے ایشوز بھی ہیں ساتھ، تو اس کو بھی ایڈریس ہونا چاہیے. تو اگر آپ یہ مل کر یہ کام کریں گے تو ایک بہتر فزیکل ہیلتھ اور مینٹل ہیلتھ دونوں اٹین ہو سکیں گے. سر سائیکیٹرسٹ کے لیے ایک پیشنٹ کی کاؤنسلنگ کتنی ضروری ہے سر؟ کاؤنسلنگ از ویری ویری امپورٹنٹ فرام مائی پرسپیکٹو. دیکھیں جو انسان ہے نا 90% وہ نظر نہیں آ رہا، اس کے اوپر ایویڈنسز موجود ہیں جسے ہم سب کانشیس کہتے ہیں. یہ صرف 10% کی کہانی ہے جو ہم کہہ رہے ہیں، جو کہتا ہے کہ مجھے مینٹل ہیلتھ ایشو نہیں ہے، فلانی چیز نہیں ہے، فلانی چیز نہیں ہے. وہ جو 90% کا انسان ہے، وہ جو دماغ میں پڑا ہے، اس تک کیسے ایکسس کیا جائے؟ وہ جو وہاں ایک بے چینی، ایک الجھاؤ، ایک تناؤ، اس کی کیفیات چل رہی ہے. تو کاؤنسلنگ ہی واحد وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے ہم اس کو ٹچ کر سکتے ہیں. اگر ہم ٹچ بھی کر لیں تب بھی وہ ایک انسان اس کیفیت سے باہر آ سکتا ہے. تو میں ہمیشہ، اور اس کا ایویڈنس ہے، 40% رول ہوتا ہے دوائیوں کا، باقی ساری کاؤنسلنگ اور کمیونیکیشن سکلز. تو دوائیوں کا اثر ڈبل ہو جاتا ہے اگر کاؤنسلنگ اچھی ہے. ایک ڈاکٹر ایک اچھا کاؤنسلر بھی ہے، ضروری نہیں ہے کاؤنسلر کے لیے علیحدہ کسی کو بھیجے. وہ خود اگر تھوڑی دیر کے لیے اس کی بات سن لے، صرف بات سن لے 1 منٹ کی بھی، تو اس کا جو دوائی کا ایفیکٹ ہے وہ 30 سے 40% ابو ہو جاتا ہے. تو اس لیے امپورٹنٹ ہے ڈاکٹرز کے لیے یا سائیکائٹرسٹ کے لیے یا پھر فزیشنز کے لیے بھی کہ وہ خود کتنے اچھے کاؤنسلرز ہیں، ان کی باڈی لینگویج کیسی ہے، وہ بات کیسے کرتے ہیں، سنتے کیسے ہیں. صرف ان رویوں سے ہی چیزیں بہتر کی جا سکتی. تو دیٹس وائی آئی پلیس کاؤنسلنگ. لیکن کاؤنسلر وہ اچھا ہے جو میڈیکل سے زیادہ ریلیٹڈ ہو، جس کو پتا ہو کہ ڈپریشن کے ساتھ یہ فزیکل النس ہو سکتی ہے، یہ سائیکولوجیکل ہو سکتی ہے. تو یہاں بہت ضروری ہے کہ سائیکائٹرسٹ خود بھی ایک اچھا کاؤنسلر ہو. اس لیے ہم اس کو بڑا زور دیتے ہیں. اس لیے آج بیہیویئرل سائنسز ایک کمپلسری سبجیکٹ کے طور پر 3rd ایئر میں پڑھائی جاتی ہے. سر کسی بھی شخص کو یہ پتا چلتا ہے کہ اس کی فیملی ممبر مینٹل النس کا شکار ہے تو اسے سب سے پہلے اس کی ہیلپ کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ فیملی کو اگر انداز، دیکھیں فیملی جو کیئر گیورز ہوتے ہیں نا، وہ بہت ڈپریشن میں جاتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ دفعہ یہ ڈرامہ کر رہا ہے، ان کو کئی دفعہ یہ لگتا ہے کہ یہ ذہنی مسئلہ نہیں بھی ہو سکتا ہے، ہو بھی سکتا ہے. اگر ہم کیئر گیورز کو ایک اچھا سمجھا پائیں کسی طریقے سے اور ان کو ڈپریشن میں نہ جانے دیں تو وہ ایک ایسٹ ہے اس پیشنٹ کے لیے جو اس کا شکار ہے. ہمارے ساتھ پرابلم یہ آ رہی ہوتی ہے کہ ہم کیئر گیورز کو بالکل ہی مائنس کر رہے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں. اور سائیکائٹری، مینٹل ہیلتھ کے اندر، سائیکالوجی میں سب سے امپورٹنٹ کیئر گیور ہے. اگر وہ کھڑا ہے تو اس کی فیملی کھڑی ہے، اگر وہ نہیں کھڑا تو مریض بھی گر سکتا ہے. تو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر اس کی مینٹل ہیلتھ خراب ہے تو اس کی مینٹل ہیلتھ کیسی ہے، کہ اس کی بیوی اس کے ساتھ آئی ہے، اس کی ماں اس کے ساتھ آئی ہے، اس کا باپ اس کے ساتھ ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی ڈپریشن کا شکار ہے تو آپ کو اس کو بھی آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا
کہ उसको भी मुझे अपने इसके साथ को थेरेपिस्ट के तौर पे काम कराना है। अगर हम ये नहीं कर पाएंगे, ये कोई वेस्टर्न सोसाइटी तो है नहीं जहां सिस्टम में इतनी जान हो के वो खुद कर ले, तो ये डॉक्टर को खुद सोचना है, एक सेंसिटिव डॉक्टर को, कि मैंने इस केयर गिवर को इसकी सपोर्ट बनाना है, रादर कि मैंने इसके ऊपर ब्लेम दे दूं मैं। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है ये केयर गिवर्स की कहानी। इसलिए जब भी वो आइडेंटिफाई आए और डॉक्टर के पास आए तो डॉक्टर शुड गिव देम द रिस्पेक्ट इक्वली एज टू दैट ऑफ द पेशेंट। ये बड़ा जरूरी है। थैंक यू वेरी मच सर। आज आपने वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे अवेयरनेस सेशन के लिए हमारे लिए टाइम निकाला। आई एम श्योर जो आपने हमें बातें बताई हैं वो सुनने वालों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद रहेंगी। थैंक यू। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। हाईली थैंकफुल आपका, आपकी हिलिक्स की पूरी टीम का, कि आप लोगों ने ये ट्रेवल्ड ऑल द वे फ्रॉम कराची लाहौर टू रहीम यार खान, और बहुत अच्छा लगा इस एरिया के लिए कि आप लोगों की जो एफर्ट्स हैं टुवर्ड्स द मेंटल हेल्थ, आई रियली अप्रिशिएट इट। थैंक यू वेरी मच।